अस्सलाम वालेकुम। इश्तियाक बुखारी आप देख रहे हैं स्टेट न्यूज़ मंसरा। नाजरीन, इस वक्त हमारे पास मैदीन इलाका पारस सचा बेला मौजूद हैं, जहां पर डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने, बालाकोट एडमिनिस्ट्रेशन ने, पुलिस ने वहाँ पे जो बालाकोट हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की तामीर हो रही है और उस सिलसिले में अदालती हुक्म अमतना को रूंधते हुए वहाँ पे इनके कहने के मुताबिक वहाँ जो रिहायशी इमारत थी, लोगों के रहने का वैध जो ठिकाना था, उसे मसम्मार कर दिया गया। और इन लोगों पर क्या बीती, ये अहवाल जानने के लिए इस वक्त हमारे साथ अमायदीन इलाका जो हैं वो मौजूद हैं, और मैं चाहूँगा कि आप ये बताएं कि वाक़या क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुज़श्ता कल डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने बग़ैर किसी नोटिस के हमारे घरों को मसमार किया और चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया। हम इस सिलसिले में हुक्म इम्तनाई ले चुके थे, उसको भी उन्होंने एक तरफा रख के ये ऑपरेशन शुरू किया और बहुत सारे लोगों के घर जो हैं मसमार किए हैं। और ऊपर से डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने पुलिस के ज़रिए लोगों को डराया धमकाया, कुछ लोगों को अरेस्ट किया बग़ैर किसी वजह के। और हम सब इसकी बहुत परेशान हाल में मज़म्मत करते हैं। काइंडली हमारी डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया से ये अपील है कि इसको इस तरह रोका जाए और किसी लाएअमल के तहत लोगों को वहाँ से निकाला जाए। आपका नाम? सैयद एहसान हैदर शाह। सैयद एहसान हैदर शाह। और मज़ीद भी हमारे दिन मौजूद हैं जी। बिल्कुल, लोगों के रहने का जो वैध ठिकाना था उसको रूल ऑफ लॉ जो है उसको रूंधते हुए इंतज़ामिया ने एक किस्म की बदमाशी करते हुए, तो हमारे साथ मज़ीद मौजूद हैं इलाका के वाहिदीन। शाह साहब, सबसे पहले मैं इसका पस मंज़र बता देता हूँ कि ये जो है ये बालाकोट हाइड्रो पावर 300 मेगावाट पावर प्रोजेक्ट है। इसके लिए पिछले 2 साल से असेसमेंट का अमल जारी है। असेसमेंट के दौरान हमने रज़ाकाराना तौर पर इसकी असेसमेंट करवाई और असेसमेंट करवाने के बाद जो है हमारा उस वक्त का जो डिप्टी कमिश्नर थे जनाब डॉक्टर कासिम अली खान जदून, उनके साथ बैठ के गुफ्तगू शनीद हुई और एक मुआहिदा हुआ, जिस मुआहिदे के तहत जो है मुख्तलिफ निकात पर अमल दरामद होना था। लेकिन उन निकात को यकसर नज़रअंदाज करते हुए हालिया इंतज़ामिया ने जो कल जो है चादर और चारदीवारी का न सिर्फ तकद्दुस पामाल किया है और रिहायशी लोगों को बल्कि ख्वातीन को हरासा किया और उनको बालों से घसीटते हुए जो है वो घर से बाहर निकाला है। इसके अलावा उन्होंने जो है वो कमर्शियल इमारत जहाँ पर करोड़ों का नुकसान हुआ है, उन्होंने करोड़ों का नुकसान जो है लोगों को दिया है। और सबसे बड़ी बात है जो मैं पिछले मुआहिदे का जिक्र करूँ, जो उस वक्त के डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेटर थे जनाब डॉक्टर कासिम अली खान जदून, उनके साथ हमारा एक मुआहिदा हुआ था कि हमारी जो पेमेंट हुई है उसमें से 22% पैसे जो हैं उन्होंने बग़ैर किसी वजह के वो 22% कॉन्ट्रैक्टर प्रॉफिट के नाम पे काटे हैं। हमारा एक यही उनसे मुतालबा था कि ये 22% हमें दिए जाएं। इसके अलावा जो फैमिली कंपनसेशन थी वो फैमिली कंपनसेशन नहीं दी गई। डिस्प्लेसमेंट अलाउंस था वो डिस्प्लेसमेंट अलाउंस नहीं दिया गया। इसके अलावा बिजनेस लॉस था वो बिजनेस लॉस नहीं दिया गया। ये चूँकि टूरिज़म से रिलेटेड इलाका है और यहाँ पर तमाम इंतहाई मोतबर और मुअज़्ज़ज़ लोग रहते हैं, कल जो उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर की सरबराही में जो है जाके जो उन्होंने गुंडागर्दी, दहशत गर्दी और पुलिस गर्दी का मुजाहरा किया है, इसकी हम भरपूर अल्फाज में ना सिर्फ मजम्मत करते हैं बल्कि इस बात का अंदिया देते हैं कि ये जो था ये तो अनजाने में हो गया। लेकिन इसके बाद अगर कोई इस किस्म का अमल इलाके के लोगों को एतमाद में लिए बगैर लाया गया तो इसकी तमाम तर जिम्मेदारी जो है वो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया पर आयद होगी किसी भी नाखुशगवार वाक़े की सूरत में। क्योंकि जब हम वहाँ पर मौजूद हैं तो मैंने लोगों के जज्बात को देखा है
تو لوگ مر کٹنے کے لیے تیار ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے آباء و اجداد کی زمینیں اور ان کو کوڑیوں کے دام نہ صرف لے رہے ہیں بلکہ اوپر سے بدماشی اور غنڈہ گردی کر رہے ہیں. تو میری تمام متعلقہ فورم بشمول ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن، بشمول انتظامیہ، آرمی، چیف آف آرمی سٹاف، تمام لوگوں سے میری یہ اپیل ہے کہ بھائی اس کا نوٹس لیا جائے کہ ہم ایک ملک کے جو ہے وہ معزز، نہ صرف معزز بلکہ کیا کہتے ہیں شہری ہیں، بلکہ ہم جو ہے اس ملک کے لیے قربانیاں دینے والے ہیں، لیکن ہمارے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے وہ ناقابل فہم ہے. بالکل جی. بالاکوٹ جہاں ہائیڈرو پاور پروجیکٹ، جہاں بہت بڑا ایک پروجیکٹ تعمیر ہو رہا ہے اور اس سے حکومت نے بہت بڑا بینیفٹ لینا ہے. یہ ایک بزنس پروجیکٹ ہے، لیکن دنیا کا کوئی قانون اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ایک عوام کے حقوق، ایک آبادی کے حقوق کو مسخ کر کے، ان کو تباہ کر کے، ان کو برباد کر کے دوسروں کو فائدہ دیا جائے. تو جس طرح ابھی مائدین علاقہ نے بتایا کہ اس میں ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کی جو رسپانسبلٹی ہیں وہ عوام کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے اور جو قانون ہے اس کے مطابق چلنا ہے. تو اس پر مزید جو ان کا احتجاج ہے اس کا سلسلہ یقیناً بڑھتا جائے گا جی، اگر اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں ہوتا ہے آپ کے احتجاج پہ. بالکل جی. کل تو چونکہ آپ کے سامنے پورے ملک میں الیکشن کا دورہ ہے تو تمام لوگ الیکشن کی گہما گہمی میں مصروف تھے. چونکہ آج ہمارے جو ہے سابقہ وزیر اعظم جناب محمد نواز شریف صاحب نے بھی آنا تھا تو لوگ اس طرف جو ہے وہ مصروف تھے. تو یہ جو آپریشن کیا گیا ہے تو یہ اچانک انہوں نے بغیر کسی کو بتائے ہوئے، اور دیکھیں آپ بات سنیں شاہ صاحب کہ بھائی عدالتی حکم امتناعی جب پیش کیا گیا تو ہماری جو معزز اس کی اے سی صاحبہ ہیں انہوں نے وہ اسٹے آرڈر کو اٹھا کے سائڈ پہ پھینک دیا. یعنی آپ اس چیز کو دیکھیں کہ یہاں پر حکومتی ریٹ قائم نہیں ہے اور لوگ جو ہے وہ کسی اور اپنے کاروبار زندگی میں مصروف تھے. اب تو لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ ہم اس چیز کا پہرا دیں گے اور ہم دیکھیں گے کہ بھائی کون بندہ بغیر کسی جواز کے آ کے یہ جو کاغذ کے ٹکڑے پڑے ہوئے ہیں اس کے اوپر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کا سائن موجود ہے، جو انہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے معاہدے کیے ہیں قانونی اور اخلاقی طور پر، وہ ان معاہدوں کے پابند ہیں، ان معاہدوں پر عمل درآمد کریں. ہم ایک جو ہے وہ معزز شہری ہونے کا ثبوت دیتے ہوئے ہم خود ان کو جو ہے نہ صرف ایکسس دیں گے بلکہ خالی کر کے دیں گے. لیکن یہ بدماشی، غنڈہ گردی، اور آپ کے توسط سے میں ایک چھوٹی سی عرض اور کرنا چاہوں گا کہ چونکہ الیکشن کی گہما گہمی ہے تو تمام امیدواروں سے میری یہ گزارش ہے کہ وہ آئیں اور اپنا رول ادا کریں. کیونکہ ابھی الیکشن نہیں ہوئے، الیکشن سے پہلے اگر وہ حق نمائندگی ادا نہیں کریں گے تو الیکشن کے بعد وہ کیا حق نمائندگی ادا کریں گے جی. یہ درست بات ہے جی کہ اس وقت قومی الیکشن شروع ہے، تمام سیاسی جماعتوں کے نمائندے جو ہیں وہ بھی الیکشن مہم پہ تقریباً اس وقت علاقوں میں موجود ہیں، اور جو بھی نمائندے ہیں جس پارٹی سے بھی ان کا تعلق ہے تو ان کا جو آئندہ منتخب ہونے کے لیے اس وقت منشور ہے وہ یہی ہے کہ ہم عوام کے حقوق کا تحفظ کریں گے. تو ابھی ان کی اس مہم کے دوران جو ہے عوام کے حقوق کو پامال کیا گیا ہے، اور اس میں انتظامیہ ہے، پولیس ہے، یا جو بھی ڈپارٹمنٹ ہیں. تو یہ بہت بڑی ایک افسوسناک بات ہوگی کہ ان تمام سیاسی نمائندگان کی موجودگی میں عوام کے حقوق پامال ہوئے ہیں. تو یقیناً اس پر ڈپٹی کمشنر صاحب اور جو بھی کنسرن اتھارٹیز ہیں وہ اس پر ایکشن لیں گی، اور اسی کے ساتھ میں